बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बनी गाला पुल के ऊपर मौजूद हूँ सबसे बड़ी खबर देने के लिए। आपको एक खबर मेरे पास पहुँची है, वो खबर आप तक पहुँचाऊँगा। KPK में आज बड़ी हलबर्दारी हुई है। आप जानते हैं कि सोहेल अफरीदी ने हल्फ उठा लिया है और उन्हें KPK का नया वज़ीर आला नामज़द कर दिया गया है। लेकिन खबर ये नहीं है, खबर इससे बड़ी है, मुख्तलिफ है। मैं बनी गाला पुल के ऊपर मौजूद हूँ और यहाँ से आप देख सकते हैं कि गाड़ियों की लंबी लाइनें, लंबी कतारें जो है वो बनी गाला जो इमरान खान का घर है उसकी तरफ जा रही हैं। ट्रैफिक जारी है और इसमें जैसे आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि गाड़ियां जो हैं वो यहाँ से रवाना हो रही हैं बनी गाला की तरफ। बताने या सुनने में ये आ रहा है कि खान साहब के हवाले से कोई बड़ी डेवलपमेंट सामने आ चुकी है और PTI के जो बड़े लोग हैं, जो PTI के लोग हैं, कारकुनान हैं, वो जो जिसको पता लग रहा है वो बनी गाला जो उनका घर है वो उसकी तरफ वो शिफ्ट हो रहे हैं, पहुंच रहे हैं और मुबारकबाद देने के लिए पहुंच रहे हैं। जी बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं, मुबारकबाद देने के लिए पहुंच रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, लोग मोटरसाइकिल पे आ रहे हैं, लोग गाड़ियों के ऊपर आ रहे हैं, लोग बड़ी गाड़ियों के ऊपर आ रहे हैं। साथ ये भी बताया गया है कि खान साहब की जो अपनी गाड़ियां हैं वो भी यहाँ पे पहुंच चुकी है। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ जो बनी गाला का पुल है, यहाँ से लोग जो है वो अपनी गाड़ियों के अंदर, बच्चे बड़े, PTI के कारकुनान, PTI के जो अपने पार्टी के लोग हैं, जो पार्लियामेंटेरियन हैं या आम नुमाइंदे हैं, उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो बनी गाला पहुंच रहे हैं। ट्रैफिक जो है वो कंट्रोल से बाहर होती जा रही है आहिस्ता आहिस्ता, जिसको पता लग रहा है। अभी कुछ ही देर पहले ये खबर आई है कि कुछ बातें ये चलना शुरू हो चुकी हैं कि इमरान खान के हवाले से कोई बड़ी डेवलपमेंट होती हुई नज़र आ रही है और ये सुन के लोग बनी गाला की तरफ पहुंच रहे हैं। हर एक बंदा, कोई पैदल है, कोई मोटरसाइकिल पे है, कोई गाड़ी पे है, कोई छोटी गाड़ी पे है, कोई बड़ी गाड़ी पे है। और कुछ देर पहले यहाँ नारेबाजी भी की गई और लोग बनी गाला जो रोड है उसके ऊपर मौजूद हैं और सारे लोग पैदल भी, ये देखें मोटरसाइकिल के ऊपर, ये आप देखें तेज़ रफ्तार गाड़ियों के अंदर, वो सिविक हूँ, वो हाई हुंडई हूँ, वो हुंडा हूँ या फिर वो डबल डोर हूँ, कहा यह जा रहा है कि इमरान खान का स्टाफ भी पहुँच चुका है। ये आप देख सकते हैं कि गाड़ियाँ जो है वो यहाँ से निकल रही हैं और वो बनी गाला पहुँच रही हैं। क्या कोई बड़ा फैसला होने लगा है? क्या इमरान खान की रिहाई मुमकिन होगी है या कोई और वजह हुई है? ये तो अभी कोई कंफर्म नहीं बता सकता, लेकिन यहाँ से बताया ये गया है कि लोग जो है वो ये लग रहा है उन्हें कि इमरान खान को रिहाई मिलने जा रही है। देखें, लोग ट्रक लेके जा रहे हैं, उसमें सामान लेके जा रहे हैं, यहाँ से मिठाई भी गई है, लोग मिठाई बांटने जा रहे हैं। सोहेल अफरीदी की वो कहते हैं ना कि पाँव पड़ा और उसके बाद चीज़ें बेहतर आना शुरू हो चुकी हैं। क्या चीज़ें बेहतर हुई हैं? ये गाड़ियों की लंबी कतारें आपको बता रही हैं। ये गाड़ियों की लंबी कतारें इस बात का जवाब दे रही हैं कि कुछ ये देखें, गाड़ियों की तादाद बढ़ती जा रही है और ट्रैफिक आहिस्ता आहिस्ता जाम होती हुई आपको नज़र आ रही है। ये जो लोग आपको वापस नज़र आ रहे हैं, ये क्योंकि जगह आगे रास्ते बंद हैं, आगे रास्ते बंद हो चुके हैं, वो वहाँ से वापस जो है वो आ रहे। दोनों अतराफ़ की रोड्स पुल के ऊपर से आपको दिखा रहा हूँ, ये लंबी कतारें, ये लंबी लाइनें, छोटी गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ, जिसमें हर उम्र के लोग हैं, औरतें भी हैं। PTI के जो कारकुनान हैं वो यहाँ से बनी गाला पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं आगे, क्योंकि रास्ता भी बंद है, ज़रा ट्रैफिक भी जाम है, ट्रैफिक आहिस्ता आहिस्ता बढ़ी है, ट्रैफिक जाम हो रही है। इस वजह से मामलात जो है वो बेहतर होते हुए नज़र आ रहे, नहीं आ रहे। कुछ लोग वापस आ रहे हैं, उनसे जब मेरी बात हुई तो उनका कहना था कि कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन हम जा रहे हैं। जो करीब अदवार के लोग हैं वो जा रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हमने कुछ देर तक वापस आना है जब ट्रैफिक कम होगी। ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बनी गाला रोड के ऊपर के मनाजिर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। कहा यह जा रहा है, लोग ये बता रहे हैं कि कोई बड़ा फ़ैसला हुआ है, जैसे कोई एक बड़ा फ़ैसला KPK के अंदर हुआ था। सोहेल अफरीदी जो वज़ीर आला बने थे, उसके बाद उसका असर इस्लामाबाद की सियासत पे भी पड़ा है। ये आप देख सकते हैं कि तीन लोग, दो लोग बाइक्स के ऊपर बैठ के यहाँ से जा रहे हैं और बनी गाला जो इमरान खान का घर है वहाँ पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं।
کیا اس بات میں کوئی حقیقت ہے یا نہیں ہے یہ آپ مجھے ضرور بتائیے گا، لیکن مجھ تک یہ خبر پہنچی ہے، میں یہاں پہ موجود ہوں، مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ خان صاحب کے حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور بنی گالہ میں صفائیاں شروع ہو چکی ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ آہستہ آہستہ، ٹریفک بڑھ رہی ہے، لوگ خان صاحب کے گھر کی طرف نکل رہے ہیں۔ کیا کوئی بڑا فیصلہ ہوا ہے یہ آپ نے مجھے بتانا ہے، لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ کچھ ہونے والا ہے، کیونکہ سہیل افریدی جس کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ انہیں ہم وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ ملاحظہ کریں۔ سہیل افریدی جی نے یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے وزیر اعلیٰ نہیں بننے دینا، وہ وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں، انہوں نے حل برداری کر لی ہے، انہیں مبارکباد دی گئی ہے۔ عمران خان نے سہیل افریدی کو عمران خان دوئم کا خطاب دیا ہے۔ جی بالکل، یہ تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ عمران خان نے، یہ گاڑیاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سرکاری گاڑیاں یہاں سے جا رہی ہیں، اور جیسے میں بات کر رہا تھا کہ عمران خان نے سہیل افریدی کو عمران خان دوئم کا خطاب دے دیا ہے، ٹائٹل دے دیا ہے، اور آتے ہی 4 بجے انہوں نے حلف اٹھایا، اور اس کے بعد اسلام آباد کی سیاست میں ایک دم سیاسی جو دیواریں ہیں وہ ہل چکی ہیں، اور یہ سننے میں آ رہا ہے کہ عمران خان کے حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ ہونے لگا ہے، اور بنی گالہ میں بڑی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ کیا انہیں بنی گالہ شفٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ کیا آج رات کو یہ ممکن ہوگا؟ کل ممکن ہوگا؟ 10 دنوں میں ممکن ہوگا؟ یا کب ممکن ہوگا؟ یہ آپ نے ضرور میسج میں بتانا ہے۔ لیکن لوگ خوشیاں منانے کے لیے بنی گالہ کی طرف رواں ہیں اور اپنی گاڑیوں پہ ہیں، پیدل ہیں۔ یہ آپ گاڑیوں کی لمبی قطاریں، تعداد دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں یہاں سے ٹریفک جو ہے وہ بنی گالہ کی طرف جا رہی ہے۔ یہ بالکل بنی گالہ پل کے اوپر میں موجود ہوں، وہاں سے لائیو مناظر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے یہ مناظر دوسروں تک بھی پہنچانے ہیں۔ رات کا وقت ہے، ظاہر ہے آپ کو چیزیں کلیئر نہیں نظر آ رہی ہوں گی، لیکن گاڑیوں کی لائٹیں، گاڑیاں گزرتی ہوئی آپ کو ضرور نظر آئیں گی۔ یہ اس بات کا احاطہ ہے کہ کوئی بڑا فیصلہ سامنے آ چکا ہے، اور سہیل افریدی کے پاؤں جب پڑے ہیں اور اس کے بعد سیاست کانپ گئی ہے، ہل گئی ہے، اور کوشش کی گئی تھی کہ انہیں نہ منایا جائے، لیکن پھر سب نے، وہ اپوزیشن پارٹیاں ہوں، وہ وفاق ہو، اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی آئینی طریقے سے جس طرح فیصلہ ہوا ہے، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اس کو مانا جائے گا۔ ایک پٹیشن JUIF نے دائر کی تھی، لیکن آج وہ مولانا فضل الرحمان نے واپس لے لی، اور اس طرح سے سہیل افریدی کے بننے کے بعد جو ہلچل ہے وہ بنی گالہ میں بھی ہلچل مچ چکی ہے، اور یہ آپ کی موجودہ بالکل کرنٹ ڈیولپمنٹ، کرنٹ سچویشن آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ویڈیو کا آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے، جتنا ممکن ہو سکا چیزیں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہو سکتا ہے، خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے، بنی گالہ میں کوئی بڑی ہلچل ہو سکتی ہے، تو آپ نے مجھے میسج میں ضرور بتانا ہے۔ یہ گاڑیوں کی جو روانگی ہے وہ جاری ہے، گاڑیاں جو ہے وہ اس پل سے گزر کے بنی گالہ جو گھر ہے وہاں پہ پہنچ رہی ہیں۔ وہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی خوشیاں منائی جا رہی ہیں، وہاں پہ مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں۔ یہ بتانا ہے یہاں کے لوگوں کا، جب میری ان سے بات ہوئی، یہ لمبی لائنیں، لوگ موٹر سائیکل کے اوپر، لوگ گاڑیوں کے اوپر یہاں سے بنی گالہ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ گاڑیاں جو آپ کو لائٹ مارتی ہوئی، یہ آپ کو گاڑیاں نظر آ رہی ہوں گی، یہ آپ دیکھیں۔ مجھے میسج میں جو کمنٹ باکس ہے اس میں جواب ضرور دیجئے گا کہ کیا کوئی بڑا فیصلہ ممکن ہو سکتا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیاں بنی گالہ کی طرف رواں دواں ہیں۔ کیا کوئی بڑا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ آپ کیا سوچ رہے ہیں اس حوالے سے؟ کیا عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا سہیل افریدی کو اس طرح کا بڑا اقدام اٹھا سکتے ہیں؟ حکومت کو ایک وہ ایسے پلیٹ فارم پہ یا کوئی ایسی انگیج کر سکتے ہیں کہ عمران خان جو علی امین کام نہ کر پائے وہ سہیل افریدی کر سکتے ہیں؟ کیا ایک ینگ لڑکا یہ کام کر سکتا ہے؟ یہ آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ سردار فیصل کو اجازت دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ۔ اللہ نے کے بان۔